रियल वर्ल्ड के मुआजिज दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, सऊदी अरब रुए जमीन का वो मुकद्दस और तारीखी मकाम है जहां मौजूद हरमैन शरीफैन पूरी दुनिया की उम्मत मुस्लिमा के दिलों की धड़कन है। और यही वो वाहिद मुल्क है जहां हर साल लाखों मुसलमान जाते हैं और नम आंखों के साथ वापस आते हैं। लेकिन अफसोस सद अफसोस, पिछले चंद सालों में सऊदी अरब को एक यूरोपीय मुल्क बना दिया गया है और इन सालों में इस पाक सरजमीन पर ऐसे बेहुदा काम देखे गए कि हर सच्चा मुसलमान कानों को हाथ लगाता है। लेकिन इस बार मुनक्किद किए जाने वाले रियाज सीजन में तो बेहयाई के पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए गए हैं, जिसमें ना सिर्फ नीम बरहना डांस किए गए बल्कि इस पाक सरजमीन पर बॉलीवुड के लिए बेहुदा फिल्में बनाने का अज़्म भी किया गया। और सबसे अफसोसनाक और घटिया बात यह है कि जिस मुल्क में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली दुख्तर बीबी फातिमा तो ज़हरा की कब्र मुबारक पर एक कतबा लगाने की इजाजत भी नहीं है, अब वहां सलमान खान के हाथों के निशान का कतबा लगेगा। अस्तगफिरुल्लाह। जी हां साथियों, सलमान खान इन दिनों दबंग टूर्स के लिए सऊदी अरब दारुल हुकूमत रियाज में मौजूद हैं, जहां इनके हमरा शिल्पा शेट्टी समेत कई बड़े नाम शामिल हैं। इस दौरे की सबसे शर्मनाक बात यह है कि इस दौरे के दौरान सलमान खान को बज़ाहिर एक अहम एजाज से भी नवाजा गया है, और वो ये है कि एक तकरीब में सलमान खान के दोनों हाथों के निशान लिए गए हैं, जिन्हें सऊदी दारुल हुकूमत के सियाती और तफरीही मकाम बुलेवर्ड रियाज सिटी में वाला फेम पर लगाया जाएगा। और सिर्फ बात यहीं पे खत्म नहीं होती, बल्कि इस बार रियाज सीजन के दौरान सरजमीने वही पर जो नंगा नाच देखा गया है, इसको देखकर हर मुसलमान का सर शर्म से झुक जाता है। आप देख सकते हैं कि किस तरह इस म्यूजिक कंसर्ट में सलमान खान और भारत की मशहूर तवाइफ शिल्पा शेट्टी की जानिब से मुजरा किया जा रहा है, लेकिन वहां के नाम निहाद मुसलमान लाखों की तादाद में जमा होकर अपनी मुनाफकत का सबूत दे रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, सोचिए कि यह कैसी घटिया तरीन मुनाफकत है कि जहां रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाली चूमने की तो पाबंदी है, और अगर कोई चूम भी ले तो उसको डंडा मार कर भगा दिया जाता है। लेकिन इसी शहर में जब मुन्नी बदनाम के गाने पर नंगा मुजरा किया जाता है तो इस आले सऊद को सांप सूंघ जाता है, और अगर कोई गैरतमंद मुसलमान बोलने की जसारत भी कर ले तो उसे उठाकर बाहर फेंक दिया जाता है। ये कैसी मुनाफकत है कि जिस मुल्क में नामे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अंगूठे चूमने को तो बिद्दत और गुनाह कहा जाता है, लेकिन वहां शराब पीकर दीवाना वार झूमने पर कोई पाबंदी नहीं है। ये वही सरजमीन है जहां रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ार अक़दस पर हाथ उठाने की तो इजाजत नहीं, लेकिन अगर आप किसी नामहरम लड़की के साथ रात गुजारना चाहते हैं तो आपको रोकने के लिए कोई नहीं आएगा। ये मुनाफकत नहीं तो और क्या है कि जहां रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुख्तर फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के मज़ार पर जाने वाले को तो कड़ी सजा दी जाती है, लेकिन अगर कोई जुए खाने में जाकर शराब पीकर और जवान लड़कियों को गोद में बिठाकर जुआ खेलना चाहता है तो आप ये कभी अमल बासानी सरंजाम दे सकते हैं। ये वही मुसलमान हैं जिन्होंने सहाबा कराम की कब्रों तक के निशान मिटा दिए और इन मिटे हुए निशानों पर भी बिल्डोजर चलवा दिया। अब वहीं पे सलमान खान जैसे नाचने वाले कंजर के हाथों के निशान लगाए जाएंगे। आप इस म्यूजिक कंसर्ट में अवाम की तादाद को देखें और सोचें कि क्या यही वो मुसलमान हैं जिनको हमें आज तक फॉलो करने का कहा जाता रहा है, और बार बार यही तलकीन की जाती रही कि इन जैसा मुसलमान बने ताकि आपकी आखिरत आसान हो सके। लेकिन अब इनका ये हाल देखकर यकीनन तलकीन करने वाले लोग भी शर्मिंदा होते होंगे। आज से कुछ दिन पहले पाकिस्तान के एक मौलवी साहब फरमा रहे थे कि हमें किताब और सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारनी चाहिए, बिल्कुल वैसे ही जैसे सऊदी अरब में गुजारी जा रही है। लेकिन अब सवाल यह पैदा होता है कि क्या सऊदी अरब में शिल्पा शेट्टी का इस तरह मुजरा करना भी किताब और सुन्नत के मुताबिक है, और क्या यहां होने वाली खिराफात भी किताब और सुन्नत के मुताबिक है? तो इसका जवाब है कि हरगिज नहीं, क्योंकि किताब और सुन्नत तो हमें इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने का हुक्म देते हैं, लेकिन आजकल सऊदी अरब में होने वाले बेहुदा काम कभी भी इस्लाम का हिस्सा नहीं हो सकते। इस कॉन्सर्ट की सबसे शर्मनाक और इस्लाम मुखालिफ बात यह थी कि इस तकरीब के दौरान ऐसे शिरकिया कलमात अदा किए गए जो किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं, और वो भी ऐसी जगह पर जहां से इस्लाम की इब्तिदा हुई थी। इन कलमात में कहा गया कि कोई तो आएगा भगवान के बदले में, तेरा अंतिम तो लिखा है उसके हाथ में। दोस्तों, ये अल्फाज सलमान खान के मशहूर गाने से लिए गए थे जो वहां बार बार दोहराए जा रहे थे,
اور نیچے موجود عوام اپنی مستی میں ان شرکیہ کلمات سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ لیکن افسوس ان میں کوئی بھی غیرت مند مسلمان ایسا نہیں تھا جو کم از کم اس شرک کو ہی روک سکے۔ اس دوران ایک طرف تو میوزک پر ننگا ناچ جاری تھا تو دوسری جانب ایک لڑکی سعودی عرب کا جھنڈا لہرا رہی تھی جس پر کلمہ طیبہ درج تھا، لیکن وہاں موجود کسی کو شرم و حیا تک نہیں آئی اور یہ لڑکی اسی طرح کلمہ طیبہ کی سرعام توہین کرتی رہی۔ اس کے علاوہ اس کنسرٹ میں آپ کو ہر طرف شراب کے جلوے نظر آئیں گے جو سرعام پی جا رہی تھی، اور اسی شراب کے نشے میں بےہودہ لڑکیاں فیش ڈانس میں مصروف تھیں، اور اسی دوران ان کو ہراس بھی کیا گیا، جس کی وجہ سے اس میوزک کنسرٹ کا ماحول بھی خراب ہوا، لیکن پھر جلد ہی اس پر قابو پا لیا گیا۔ اس میوزک کنسرٹ کے اگلے دن سعودی عرب کی سڑکوں پر بھی شرمناک مناظر دیکھے گئے، جیسا کہ آپ اس سوشل میڈیا سٹار خاتون فوز العتیبی کو ہی دیکھ لیں، جس نے کنسرٹ کے روز اپنی ایک انتہائی شرمناک تصویر پوسٹ کی جس میں وہ ایک مشہور ثقافتی مقام پر اپنے خاوند کے ساتھ سرعام بوس و کنار میں مصروف تھی، جبکہ اس موقع پر اس نے سفید رنگ کا ایسا فراق پہن رکھا تھا جس میں اس کا جسم اریانی کی حدوں کو چھو رہا تھا، جس کے بعد ابھی کچھ غیرت مند صارفین اس تصویر پر ہی اپنے غم و غصے کا اظہار کر رہے تھے کہ بے باک نظریات کی حامل فوز العتیبی نے اگلے روز پھر اپنی ایک انتہائی شرمناک ویڈیو بھی پوسٹ کر ڈالی، اور اس ویڈیو میں بھی وہ اسی مشہور سیاحتی مقام پر موجود تھی جہاں وہ ایک قدیم دور کی بلڈنگ کے تہخانے میں بنی سیڑھیوں سے نیچے اتر رہی ہے، جبکہ اس ویڈیو میں بھی اس نے وہی مختصر سا فراق پہن رکھا ہے جو اس کے گھٹنوں سے بھی اوپر ہے۔ فوز العتیبی بڑے بے باک انداز میں اس عمارت کے تہخانے میں داخل ہو کر وہاں بنے ایک کنویں کے پاس جاتی ہے جہاں یہ دوبارہ کچھ شرمناک انداز اپناتی ہے۔ اس میوزک کنسرٹ کے بعد سلمان خان نے ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ میری خواہش ہے کہ میں جلد سعودی عرب میں بھی بالی ووڈ طرز کی فلمیں بناؤں، اور سعودی عرب آنے پر مجھے سب سے زیادہ خوشی اس لیے ہوئی کیونکہ میری وجہ سے لاکھوں لوگوں کے چہروں پر مسکراہٹ پھیلی، اور اس سے زیادہ خوبصورت بات اور کیا ہوگی کہ لوگ میری وجہ سے خوش ہیں۔ اداکار سلمان خان نے سعودی عرب میں نظر آنے والی تبدیلیوں یعنی بےہودگی پر پسندیدگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مشرقی ریجن میں بڑی تبدیلیاں ہو رہی ہیں اور جو کچھ یہاں دیکھا ہے وہ قابل تعریف ہے۔ سلمان خان کے ساتھ موجود اداکارہ شلپا شیٹھی نے اس موقع پر کہا کہ پہلی مرتبہ سعودی عرب آئی ہوں اور میں نے یہاں ریاض سیزن اور مملکت میں جو کچھ دیکھا ہے اس کے جمالیاتی پہلوؤں کے متعلق بالی ووڈ کے دوستوں کو بتاؤں گی۔ ناظرین گرامی، یاد رہے یہ صرف ایک میوزک کنسرٹ ہی نہیں بلکہ اس جیسے ابھی سینکڑوں میوزک کنسرٹس آنا ابھی باقی ہیں جو اس ریاض سیزن میں آگے چل کر منعقد کیے جائیں گے، اور ناقدین کی جانب سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اس میوزک کنسرٹ میں ہونے والی فحاشی آئندہ ہونے والی فحاشی کا صرف 2% ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اگلے کنسرٹس میں یہودی گلوکاروں اور طوائفوں کو سعودی عرب آنے کی اجازت دی جائے، جبکہ یہ بھی یاد رہے کہ اس سے قبل بھی بدنام زمانہ ریاض سیزن میں دنیا بھر سے فیش گلوکار اور رقاصائیں بلائی جاتی ہیں، اور ساتھ ہی ان محفلوں میں شراب اور دیگر حرام کاموں کی بھی کھلی چھٹی دی جاتی ہے جیسا کہ اس بار دیکھا جا رہا ہے۔ لیکن ان سب حرام کاموں کو سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی جانب سے روشن خیالی کا نام دیا جاتا ہے، جبکہ امت مسلمہ کی جانب سے آل سعود کے ان حرام کاموں اور اسلامی شاعر اور مقدسات کی توہین پر خاموشی اس کام کے مزید بڑھاوے کا سبب بن رہی ہے۔ لہٰذا ہمیں اس جرم کے خلاف آواز بلند کرنا ضروری ہے، کیونکہ برائیوں کو اور گناہوں کو برداشت کر لینا بھی گناہ کر لینے کی طرح ہی جرم ہے، اور اس کی سزا بھی بہت سخت ہے۔ جو لوگ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے اجتناب کرتے ہیں بے شک وہ عذاب الہی کے مستحق ہو جاتے ہیں۔ آخر میں ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو اسلام کی صحیح روح سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔